अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाज़रीन, मैं आपका होस्ट, आपका साथी, आपका मेज़बान शेख मुज़फ़्फ़र हुसैन। चूँकि मुहर्रम का एक पकीज़ा महीना चल रहा है और इसी सिलसिले में आज हम मौजूद हैं सियालकोट के एक नोई इलाके में। यहाँ पर मजलिस हो रही है और जनाब इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले काफ़ी तादाद में इधर मौजूद हैं। हम उनसे कुछ बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी आपका नाम? शफकत अब्बास। आप कहाँ से हैं? इसी गांव से हो जी, जौनपुर। अच्छा, हमारा आज का टॉपिक है ये जो मार का करबला हुआ, तो इसकी मेन वजह क्या थी? इसकी मेन वजह यजीदियत और हुसैनियत का जो फ़र्क है ना, वो सामने आ रहा है। ठीक है कि नहीं? यजीद जो था वो शराबी था, जानी था, वो हुसैन को अपनी बैत में लेना चाहता था, जनाब ने उसकी बैत नहीं की। ये उसी हवाले से, उसी दर्स के हवाले से ये मुहर्रम जो है चल रहा है। यानी कि वो दीन इस्लाम को ख़त्म कर देना चाहता था, जो कमो बेश 1,24,000 जो अल्लाह ने अंबिया कराम भेजे, उनकी मेहनत थी उस वक़्त करबला में, तो वो उसको ख़त्म करना चाहता था। और उसके आगे सीना सुपर हो गए जनाब इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह ना, तो हम पूछते हैं कि क्या उसको लेके आज हम उसी तरह चल रहे हैं? कोशिश तो कर रहे हैं सारे उसी तरह ही, जैसे उन्होंने बोला है, सब कोशिश कर रहे हैं। जी यही मेरा सवाल आपसे है, आप इस बारे में क्या कहते हैं? असल में इंसान जो है उनकी सीरत पे अमल करना हर पे वाजिब ही है। जनाब रसालत माब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसी दीन की बका के लिए जरगार हुसैन बादशाह मैदान करबला में आए। उसी दीन की बका की खातर वो मैदान करबला में आए, सारा कुंबा शहीद करवाया। अपने पर्देदारों को लेके मैदान में आए कि सरकार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शरीयत है उसकी मुहाफ़ज़त हो सके। हमें भी चाहिए इस दौर में, जो उन्होंने उसवा छोड़ा है हमारे लिए, जो उन्होंने हमें सीरत अता किया, उसी पे अमल करें। इस दौर में भी हमारे लिए ज़रूरी है, इस दौर के यजीद के लिए अगर हम हुसैनी हैं तो उसी तरह हम सीना सुपर हो के मैदान में डट जाए। बिल्कुल ठीक है जी। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। जी आपका नाम? मुनव्वर हुसैन। जी आपसे भी यही सवाल है कि हमारे क्या करबला के जो सिलसिले में आपने कुर्बानियाँ दी, क्या उसी पर हम उसी तरह कारबंद हैं? जी, जो कुर्बानियाँ हैं उसी को मद्देनज़र रख के हम अपनी कोशिश कर रहे हैं कि जो जुल्म और बर्बरियत के हुई है, जो जिस तरह हम उसी का एहतजाज है ये हमारा, कि जो हम कोशिश कर रहे हैं कि अपनी जो आने वाली नस्ल है उनको ये बताएं कि ये क्या सिलसिला है, कैसे हुआ, क्या हुआ। नहीं, मेरा आप साथियों से सवाल है कि सरकार ने, मौला हुसैन बादशाह ने, आपने अपने 6 माह के बेटे तक की कुर्बानी दी, पूरा अपना कुनबा उस राह में कुर्बान कर दिया। तो ये इसीलिए ना कि शरीयत को बचाना था, दीन को बचाना था। तो उसका मेन मसला, जो मेन वजह थी कि यजीद उसको ख़त्म करना चाहता था, तो हम उनके मानने वाले हैं, हम मजालस कराते हैं, मातमजनी करते हैं, सोग मनाते हैं। लेकिन जो मेन मकसद था कि हम जुल्म ना होने दें, ना जुल्म करने दें, नमाज की पाबंदी करें, सजदे में आपका सर, यानी कि सजदा इतनी कमियत हमारी ज़िंदगी में रखता है। लेकिन क्या हम उस पर कारबंद, आप इसको मैसेज को आम करते हैं कि हमें इस तरफ भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए? जी बिल्कुल, इस तरफ हमें पूरी मतवज्जा होना चाहिए इस मसले की तरफ, क्योंकि इमाम हुसैन बादशाह वो साजिद हैं जिनका मैं अपने अकीदे के मुताबिक ये कहता हूँ कि मज़लूम कायनात ने, करबला ने, उस बादशाह ने मैदान करबला में जो सजदा दिया है, सार सजदे से उठाया नहीं, खुद नहीं उठाया, वो अभी भी सजदे में है। हम यजीद मलऊन के मज़ालम की सख्त मुखालफत करने हैं, लेकिन हमारे लिए जो सीरत है सरकारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी, उनका सजदा भी हमें याद रखना चाहिए। और हमें जितने भी बाकी अमाल हैं जो शरीयत के मुताबिक हैं, उन पे हमें पूरा अमल करना चाहिए। लेकिन हम खाती इंसान हैं, गुनाहगार हैं, कोशिश करनी चाहिए उस हुसैनियत के रास्ते पे चलने के। हमें वो रंग नज़र आना चाहिए ना, रंग नज़र कि लोग देख के पहचान जाए कि ये हुसैनी है। बिल्कुल, दूर से ये कहें लोग ये हुसैनी है, ये हुसैनी का घर है,
یہ یزید کے خلاف بولتا ہے، یہ ہم میں رنگ ہونا چاہیے۔ ہمارے عمل سے پہچان کرنے لوگ یہ یار حسین کے مننے والا ہے، یہ واقعی اس سے نظر آ رہا ہے۔ جی ایک اور بھی میں کہوں گا بات آپ سے کہ حسینیت اصل میں یزیدیت کے خلاف علم بغاوت بلند کرنے کا نام ہے، علم اسلام اٹھانے کا نام ہے، اور حضرت علی علیہ السلام کا فرمان بھی ہے، وہ شخص اصل میں مردہ ہے جو ظلم کو ظلم نہ کہہ سکے، اور اس لیے اپنے بابا کے فرمان پہ، اپنے نانا کے فرمان پہ عمل کرتے ہوئے جب ظلم یزید دیکھا، یہ سب سے بڑا ظلم تھا کہ حرام کو حلال کہنے لگا یزید اور حلال کو حرام کہنے لگا، تو میدان کربلا میں آگے سرکار حسین بادشاہ، تو ہمیں بھی آج ان کے یہ فرامین کی روشنی میں ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم آج کسی بھی مظلوم پہ جب ظلم ہو رہا ہو تو اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، یہی دراصل حسینیت ہے۔ یہ آپ تھوڑا بہتر سنا سکیں گے؟ علامہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں، ایک سجدہ شبیری، ایک ضرب یزد اللہ۔ تو ہم سجدہ شبیری سے بہت دور ہوتے نہیں جا رہے؟ جی بالکل اسی طرح ہی ہے، کیونکہ ہم خاطی انسان ہیں، ہمیں اصلاح کی بہت زیادہ ضرورت ہے اس معاملے میں۔ ہمیں ہمارے علماء، خطبہ، یہ ذاکرین، واعظین جو محفلیں ہو رہی ہیں، شیعہ سنی خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں پورا محرم الحرام کے سلسلے میں، تو دراصل یہ اسی ہی باب کے حصے ہیں، یہ اسی ہی بات کا تسلسل ہے کہ یہ ہم باور کرا رہے ہیں، یہ میسیج رسالت مآب دنیا کو پہنچا رہے ہیں سے سارے شیعہ سنی علماء، ذاکرین، واعظین، خطبہ، نعت خوان ہمارے بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ جیسے کام ہو رہا ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بیداری ضرور آئے گی۔ ہاں بالکل، اگر اس کو شارٹ کریں نا مار کے کربلا کو، تو میرے خیال میں یہ بنتا ہے کہ سجدہ شبیری، وہ سجدہ ختم کرنا چاہتا تھا، آپ نے سجدہ کر کے ثابت کر دیا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جی میرا آپ سے بھی یہی سوال ہے کہ سجدہ شبیری کے بارے میں کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم تھوڑا اس سے تھوڑا دور ہوتے جا رہے ہیں؟ نہیں، دور تو نہیں ہوتے جا رہے، بیسیکلی نا کوشش کر رہے ہیں سارے کے سارے اس نظریے پہ چلنے کی، اس نظریے کو سمجھنے کی۔ یہی درس ہے مجالس کا، محرم کا، یہی ایک درس ہے کہ اس پہ ان کے اعمال پہ عمل کیا جا سکے، اس نظریے کا جو اصل تھا وہ ہم لے سکیں، تو پھر ہی مولا خوش ہوں گے نا۔ شاہ صاحب کیا حال ہے جی؟ مولا پھر ہی خوش ہوں گے نا؟ بے شک مولا اسی بات پہ خوش ہوں گے جب ان کے مالک حقیقی رب ذوالجلال کو جب ہم سجدہ ادا کریں گے اس کا، اور جو اللہ نے دین بھیجا تھا اس کو بچایا، ہم اس کو لے کے چلیں۔ بے شک آپ سے بے شک ایسے ہوتا ہے کہ کچھ محبتیں شخصی بھی ہوتی ہیں، کچھ مالی محبتیں ہوتی ہیں، لیکن شخصی محبت کے ساتھ مالی محبت بھی ہونی چاہیے، جو انسان کے مال بھی ان کے رنگ میں آنے چاہیے۔ جی بالکل اسی طرح ہی ہے۔ جی آپ سے بھی میرا یہ سجدہ شبیری کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ جی سجدہ شبیری ایک ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے اگر ہم اس کو سمجھیں تو، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمارے اسٹیج کے اوپر ہمارے جو مقررین ہیں وہ اس کے پہ زیادہ توجہ نہیں دے رہے، جو ہم کو جو سبق ملنا چاہیے، جو تبلیغ ہے نا، وہ ہماری اسٹیج پہ ختم ہو گئی ہے، میرے اندازے کے مطابق۔ جی ناظرین، سجدہ شبیری پہ بات ہو رہی ہے، تو یہ تو ہو گیا کہ آپ کے نقش قدم پہ چلنا، آپ کے نانا کے نقش قدم پہ چلنا، آپ کے والد کے نقش قدم پہ چلنا جو مولا حسین نے کیا، یا آپ کے جو آپ بعد میں آپ کی اولاد ہے اس کے نقش قدم پہ چلنا۔ لیکن سجدے میں ملتا ہے کیا؟ وہ کسی نے کہا ہے کہ ملتا ہے کیا نماز میں، سجدے میں آ کے دیکھ، یہ ہمارے لیے بہتری ہے اگر ہم اس پہ کاربند رہیں۔ تو بہت شکریہ سب ساتھیوں کا جی۔